नाज़रीन इकराम, सिंगापुर एशियन टाइगर नामी तंजीम का बानी रुकन है, यानी टाइगर जो अपनी तेज़ रफ्तारी में अपना सानी नहीं रखता। इसी मुनासिबत से ये तंजीम बरआज़म एशिया में तेज़ रफ्तार तरक्की करने वाले मुल्कों की लिस्ट को तरतीब देती है। इन ममालिक में जनूबी कोरिया, हांगकांग, ताइवान और सिंगापुर शामिल हैं। सिंगापुर ने अपने महदूद वसाइल के बावजूद इतनी तेज़ी से तरक्की की है कि इसका शुमार दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक की फहरिस्त में नामे नंबर पर होता है। इस मुल्क के पास न गैस है, न तेल, न मादनियात और ज़रूरत ज़िंदगी की तमाम अशिया हत्ता के पानी भी इम्पोर्ट करना पड़ता है। तो इस मुल्क ने इतनी ज़्यादा तरक्की कैसे की? बहुत से कम तरक्की पजीर ममालिक यानी कम तरक्की याफ्ता मुल्क इन पॉलिसियों के बारे में जानना चाहते हैं जिन असूलों को अपनाकर दूसरे मुल्कों ने पसमानदगी से तरक्की की बुलंदियों को छुआ हो। तो आज हम इन्हीं असूलों, कवानीन और पॉलिसियों से आपको आगाह करेंगे जिनकी वजह से सिंगापुर बामे अरूज पर पहुंचा है। तो मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब के इस मुफ्ती चैनल खोज की दुनिया को सब्सक्राइब करते हुए साथ उस घंटे के बटन को ऑन कर दें। सिंगापुर 640 वर्ग किलोमीटर का एक छोटा सा जजीरा नुमा मुल्क है। ये इतना छोटा है कि अगर आप नक्शे पर देखते हैं तो सिर्फ एक नुक्ता यानी डॉट का निशान ही नज़र आएगा और आप 1 घंटे की ड्राइविंग पर सिंगापुर के एक कोने से दूसरे कोने पर जा सकते हैं। सिंगापुर की कहानी इंतहाई दिलचस्प है। इस जजीरे पर 19वीं सदी तक होलनाक जंगल थे और इन जंगलों में खूंखार दरिंदे, शेरों और मगरमच्छों का राज था और इस जजीरे पर खित्ते की सबसे बड़ी दलदल भी थी। बादशाह बहरी कज़ाकों ने इसे अपना मस्कन बना लिया, चनाचा दुनिया का कोई भी शख्स इस तरफ रुख नहीं करता था। 19वीं सदी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने यह जजीरा खरीद लिया और पहली जंग अजीम में बरतानिया ने इसे अपना बहरी अड्डा बना लिया, जबकि दूसरी जंग अजीम में इस पर जापान ने कब्जा कर लिया और जापान की शिकस्त के बाद फिर ये बरतानिया की कॉलोनी रहा और इसके लोगों ने अपना हक़ आज़ादी 31 अगस्त 1963 को बरतानिया से खुद मुख्तारी हासिल की। बरतानवी राज ख़त्म होने के 16 दिन बाद सिंगापुर ने अपने हमसाया मुल्क मलेशिया से इल्हाक कर लिया। इसकी बड़ी वजह यह भी थी कि सिंगापुर में कुदरती वसाइल ना होने के बराबर थे, अवाम भी पढ़ी लिखी और तजर्बाकार ना थी जो हुकूमती अमूर को समझ सकते और एक मजबूत हुकूमत तश्कील दे सकते हों। गुर्बत, अफलास, बेरोज़गारी आम थी, तो सिंगापुर ने मलेशिया जैसे खुशहाल मुल्क के साथ इल्हाक को गनीमत जाना और इसे अपने लिए तरक्की की मनाजिल तय करने का ज़रिया समझा। चूँकि मलेशिया के हुक्मरान नरम दिल और तरक्की पसंद थे तो उन्होंने इस मुल्क को एक रियासत का दर्जा देते हुए इल्हाक का ऐलान कर दिया। सिंगापुर के मेहनती सियासतदानों ने सियासत के कवानीन और मुल्क चलाने के असूलों को समझना शुरू किया और थोड़े ही अरसे बाद मलेशिया की सियासत में अपना खासा असर रसूख बना लिया और कुछ देर बाद मलेशिया ने महसूस किया कि उन्हें अपना इक़्तिदार ख़तरे में दिखाई देने लगा है। तो यूं इल्हाक के 2 साल बाद ही मलेशिया ने सिंगापुर को अलग करने का ऐलान कर दिया। सिंगापुर की अवाम ये नहीं चाहते थे और मलेशिया के इस फैसले से सख्त नाराज़ भी थे। इस वक्त ली कुआन यू सिंगापुर के वज़ीर आज़म बने और वो 1965 में वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बराजमान हुए। ली कुआन यू ने इस बदबूदार जजीरे को दुनिया का शानदार मुल्क बनाने का फ़ैसला किया। इस मुल्क की आबादी 60 लाख अफराद पर मुश्तमिल है और ज़्यादा तादाद चीन से आए हुए लोगों की है जो कि कुल आबादी का 70% शुमार होते हैं। सिंगापुर के वज़ीर आज़म के लिए सबसे पहला मसला जो था वो करप्शन थी। किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए करप्शन से पाक होना इंतहाई अहम है जो मुल्क की जड़ों को खोखला कर देती है और इसे तरक्की करने नहीं देती। आज़ादी से पहले सिंगापुर में CPIB यानी क्रिप्ट प्रैक्टिस इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो के नाम से एक इदारा कायम था जिसका काम बदअनवानी को कंट्रोल करना था, लेकिन वो इतना खुद मुख्तार और फाल नहीं था। ली कुआन यू ने इसे मुकम्मल अख्तियार देते हुए वज़ीरों, मशीरों से लेकर वर्कर्स तक किसी भी वक्त बदअनवानी की तहकीकात का अख्तियार देते हुए सख्त सज़ाएँ मुतय्यन कर दी। दुनिया भर में ये सोच आम है कि निजी इदारों में बदअनवानी देने और लेने वाले का ज़ाती मामला है, लेकिन सिंगापुर में ऐसा नहीं है। इनका मानना ये है कि निजी शोबे में भी बदअनवानी अवामी मुफादात को मुतासर करती है। CPIB ने अपनी मुख्तलिफ सरगर्मियों में बहुत बार मुख्तलिफ वज़ारा, जज, इदारों के सरबराहान को गिरफ्तार किया और जुर्म साबित होने के बाद इनके तमाम असासाजात को सरकारी खजानों में जमा करवाया।
یہ سنگاپور کی ترقی کی طرف پہلا قدم تھا، لیکن سنگاپور کی ترقی میں ایک اور اہم کردار اس کی اسٹریٹجی اہمیت بھی ہے، کیوں نہ کہ سنگاپور آبنائے ملاقہ کے اس اہم روٹ پر واقع ہے جہاں سے دنیا کا 40% بحری راستے سے ہونے والا کاروبار اسی راستے سے ہو کر گزرتا ہے۔ یورپ اور ایشیا کو ملانے والے اس ایک اہم تجارتی راستے سے دونوں طرف سامان کی ترسیل یہاں سے آسان تھی۔ سنگاپور نے دنیا بھر کی کمپنیوں کو بزنس کی دعوت دی اور سنگاپور میں کاروبار کرنا اتنا آسان بنایا کہ لوگ اس کی لوکیشن سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں، اور جہاں بڑی بڑی کمپنیوں نے اپنے دفاتر کھولے، انڈسٹریلائزیشن ہوئی، تو سنگاپور کے وزیر اعظم لی کوان یو نے ایماندار لوگوں کو اپنی کابینہ کا حصہ بنایا۔ دنیا بھر میں سنگاپور کے پڑھے لکھے اور ہنرمند لوگوں کو بھاری معاوضے پر سرکاری ملازمتوں پر واپس لائے، اور سرکاری ملازمین کی تنخواہیں پرائیویٹ سیکٹر کے برابر کیں۔ اگر ایک MBA نوجوان کو بینک 2 لاکھ روپے تنخواہ دیتا تھا تو سرکاری سطح پر بھی اسے اتنی ہی تنخواہ دی گئی۔ تجارتی ساز و سامان کی نقل و حمل کے لیے ایک بڑی بندرگاہ تعمیر کی گئی تو سنگاپور ترقی کی منازل طے کرنے لگا۔ لیکن ابھی ایک مسئلہ اور بھی تھا، وہ یہ تھا کہ رقبے کی کمی ہونے کی وجہ سے پاپولیشن کو کیسے کنٹرول کیا جائے، جس کے حل کے لیے وزیر اعظم لی کوان یو نے ہائی لائزڈ بلڈنگ اور فلیٹ کی طرف جانے کا فیصلہ کیا تاکہ تھوڑے رقبے پر زیادہ سے زیادہ لوگ سما سکیں، اور ان فلیٹ کو ذاتی ملکیت اور اتنا سستا رکھا کہ ہر شخص اسے بآسانی خرید سکے۔ تعلیمی نظام میں اصلاحات لائی گئیں اور اس کے تمام اخراجات سرکاری سرپرستی میں دے دیے گئے۔ لی کوان یو 30 سال تک سنگاپور کی وزارت عظمیٰ کی کرسی پر براجمان رہے، اور اس 30 سالہ دور حکومت میں سنگاپور نے ترقی کی وہ منازل طے کی کہ یہ دنیا کا 9واں امیر ترین ملک بن گیا۔ یہ وزیر اعظم 30 برس بعد 1990 میں مستعفی ہوئے اور اپنے لیے نگران کا کردار منتخب کر لیا، اور یہ 8 مرتبہ پاکستان کا دورہ بھی کر چکے ہیں۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل ادارے کے مطابق سنگاپور دنیا کے 180 ممالک میں سے تیسرا کرپشن فری ملک ہے۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل ایک غیر سرکاری ادارہ ہے جو ملکوں کے عوامی اداروں میں ہونے والی بدعنوانی کے مطابق درجہ بندی کرتا ہے، اور سنگاپور نے 100 میں سے 85 پوائنٹ حاصل کیے ہیں، جبکہ ڈنمارک 87 پوائنٹ کے ساتھ پہلے اور نیوزی لینڈ 86 پوائنٹ کے ساتھ دوسرے نمبر پر براجمان ہے۔ سنگاپور کی خوبصورتی کی وجہ سے یہ سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ یہاں ہر ماہ 12 سے 16 لاکھ سیاح سیر کرنے کے لیے آتے ہیں۔ ان سیاحوں سے ہونے والی آمدنی سنگاپور کی معیشت میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ سنگاپور میں قدرتی وسائل نہ ہونے کی وجہ سے اس کا زیادہ تر انحصار اپنے ہمسایہ ممالک ملیشیا اور انڈونیشیا پر ہے۔ دوستو، سنگاپور کے امیر ہونے کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ نیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو آن کر دیں اور اسے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں۔